अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज ज़रा बहुत ज़्यादा छोटी एपिसोड है लेकिन बहुत ही हॉट और स्पेशल है दोनों कपल्स को लेकर। तो आज हमारी लाइट भी नहीं थी और नेट का भी बहुत इशू है और मैं बिज़ी भी थी, बताया था। लेकिन मैंने गैप नहीं लिया, मैंने कहा छोटी है लेकिन मैं ज़रूर दूँगी। तो लेकर आ चुकी हूँ मैं एपिसोड 44। तो जल्दी से चलते हैं एपिसोड की तरफ, लेट्स स्टार्ट। मैं हाँ थोड़ी बोलता हूँ। बैठे बीवी, आपके लिए आज बंदा खुद ड्राइव करेगा। गाड़ी का डोर हनूस खुला था, जबकि नामा नूह की आंखें खुज रही थी। इनमें बेपनाह मस्ती और अकीदत एक साथ थी। वो बैठते बैठते गाड़ी के डोर पर हाथ रख के रुकी। एक शर्त पर, अगर आपका हाथ या बाजू इसके बाद दर्द में गई तो उल्टा मैं भी सजा दूंगी। नामा की शर्त सुने नूह ने मुस्कुराते अंदाज में 10 सेकंड कुछ सोचा। ये लड़की अपनी जान को आखिर कैसी सजा देगी, इसका इदराक तो नूह के दिल तक उतरा था। तभी वो इकरार करते जरा ना कांपा। मंजूर है। वो फराग दिली से माना, जिसके बाद नामा फौरन से बैठी और नूह ने डोर बंद करते मुस्कुराते शरारत भरे तेवरों के साथ नामा की मुखालिफ जानिब का रुख किया और ड्राइविंग सीट संभाले बैठा। तो हाथ और बाजू में हफीफ सी टीसें अभी से उठ रही थी, पर था तो वो डीठ। वो नामा की तरफ जरा झुका ताकि इसे सीट बेल्ट फिक्स करने से रोके। हाँ, सीट बेल्ट फिक्स नहीं करना, तुम्हें मेरे कंधे पर सर रखना है। ये स्पेशल सर्विस की शर्त है रो। उसके हाथ पकड़ कर रोकते उन्होंने नामा की मोहब्बत भरी आंखों में झांका, जिसकी पलकें आंखों पर थर थरा जाती हर उस लम्हे जब नू की नजर उसके होंठों पर भटकती। मुझे खुशी होगी। वो इकरार नशी लड़की फौरन मान गई, जिसकी खुशी में नू ने नर्म सा हाथ उसके चेहरे से लगाते उसकी जबीन चूमते खामोश थैंक यू कहा। पहले हम एक स्पेशल जगह जाएंगे, फिर दुकान विला। रख लो सर, मेरा कांधा सीना और एक बाजू तुम्हारे लिए अवेलेबल है। नामा जरा नूह की तरफ खिसकती, उसकी दी कमांड पर जल्दी से नूह के मजबूत शाने से लगती, एक हाथ पीछे और एक आगे से ले जाती, उसको घेर कर साथ जा लगी। तो नूह इस सुकून और आफियत को बयां करने से कासिर था। वो नूह के सीने से लिपटी उसकी खुशबू इनहेल कर रही थी। वो बाकायदा गहरी सांसें नाक के जरिए भरती इसे महसूस कर रही थी। नूह को इसका महसूस करना भी मरगूब था। मुझे अरमान था कभी तुम मेरी जगह बैठो और मैं तुम्हारा ड्राइवर बनूं। आज तुम एंजॉय करो। नो अदर दुकान की ड्राइविंग हाथ और बाजू सुन है, पर तुम साथ हो तो मैं किसी दर्द को नहीं पहचानता रू। तुम जब मेरे कंधे पर सर टिका लेती हो, मेरा दिल हल्का होता है। जब तुम मुझसे बातें करती हो, दुनिया भूल जाता हूँ। नामा के सर को चूमते ही इसने ये सारे नाज बयां करते गाड़ी स्टार्ट करे, पार्किंग से निकालकर व्यायाम हॉस्पिटल के गेट से बाहर रोड पर डाली। तो नामा ने सर उठाकर नू को देखा। वो एक हाथ से ड्राइव कर रहा था। तभी सामने ही मुस्तकिल देखना जरूरी था, पर बाखुदा वो उसकी तरफ देखे और नू इसे जवाबन ना देख पाए कि कितना बड़ा जुल्म था। नामा ने जब उसके चेहरे के तगयुरात महसूस किए तो लाज खाती खुद ही नजरें नीचे कर गई। उसे इस शख्स के वजूद से उठती आसूदगी महसूस करने के सिवा बाकी सब भूल गया। वहीं वो आज पहली बार एज अ पेशेंट नहीं, अमाइल के ऑफिस रूम में एज अ वाईफाई तो अंदर एंटर होते ही एक नशीला सा एहसास छू गया। फिर रही सही कसर अमाइल ने अकब से इसे हिसार लेते पूरी की और मानिया की गर्दन से बाल हटाते अपनी मोहब्बत की शिद्दत उसकी गर्दन पर रखते हाथ मानिया के पेट पर सहलाए। इससे पहले वो हाथ ऊपर सिरकाता, वो बसी हो जाने पर घबराकर उसके हिसार में पलटी तो दोनों की आंखों में मदहोश मशरूब सा असर गुला था। यही शिकायत थी मेरी, ना मेरी नजरों को भटकने देती हो, ना हाथों को। तुम्हारा सांस ऊपर नीचे होने लगता है, देखो मिस्कीन हुआ या नहीं। वो जल्दी से लहजा बदल गया, जबकि मानिया इसे देखते ही मुस्कुराई। फिर नजर लहजा पर झुकाकर वो आंखें उठाई। वो काली काली आंखें खड़े खड़े कई अमाइल के अरमान जगा सकती थी। उनकी दिलकशी उसे पागल कर सकती थी। उनका हुस्न दुनिया और पसो पेश से बेगाना कर सकता था। शादी कर लें प्रॉपर, फिर यही तुम्हारे साथ होगा। तुम्हारा सांस ऊपर नीचे करूंगी। तुम मुझे शर्मीली समझना बंद करो, अब तो मुझे आदत है तुम्हारी।
तुम्हारे बुरी तरह फंसों में गिरफ्तार हूँ। बस मैं बेतरतीब सोचूं, बेचैन रूह और रस्मों रिवाज को ना मानने वाली तुम्हारे संग तरतीब चाहती हूँ। अपनी अपनी सांसों की, अपनी जिंदगी की। तुम्हारा भी गिला जायज है, पर खुद को मेंटली तैयार करने के बाद फिजिकली कंट्रोल करना सीख रही हूँ। वरना तुम देखते हो मुझे और मैं इख्तियार से बाहर हो जाती हूँ। वो आहिस्ता से करीब हुई और अमाइल की ठोड़ी पर अपने मुलायम होंठों को रखते फासला बना गई। इस लड़की का एक जेंटल मूव अमाइल को भी बेइख्तियार कर देता था। वो अपनी महकी सांसें अमाइल पर यूं किए वार देती थी। बहुत क्रेविंग हो रही थी तुम्हारी। अच्छा किया तुम मेरे पास आ गई, वरना तुम तक पहुंचने तक मूड संभल जाता मेरा। लम्हे में बस अपने गले लगा गया, जबकि खुश होने के बजाय न जाने क्यों मानिया को लगा वो कहीं अंदर से डरा है। उसका मानिया को गले लगाना आम से कुछ अलग और शदीद था। वो दोनों हाथ उसकी पुष्ट पर सहलाने लगी। वो इससे तो नहीं सुनती थी, वो तो माइल के दिल तक झांक लेती थी। मेरी जान ठीक है ना? थक गए हो या वाकई उदास हो? वो पूछे बिना ना रह सकी। उफ, इस लड़की का सारी अफसुर्दगी की यूं मौत करवा देना नजर लग जाने की हद तक हसीन था। तुम मेरे दिल में बसती हो तभी उसका हाल बिना कहे समझ जाती हो। पता नहीं क्यों आज मामा याद आ रही हैं। अजीब दिल बेकरार सा है, जैसे कोई वजूद का हिस्सा किसी अनदेखे दर्द में हो तो कैफियत होती है ना, बिल्कुल वही। वो उसको आज़ादगी से बताने लगा, जिस पर मानिया ने उसे मजीद शिद्दत से अपने गले लगाया। वो थका सा इस नन्ही मुन्नी कुवत पर मुस्कुरा दिया कि इस लड़की के नाजुक से वजूद में कितनी शिफा है। माँ है ना, और माँ कैसी भी हो ना, उसका हमसे कनेक्शन टूट सकता ना हमारा उससे। कभी हिम्मत करके मिल आओ उनसे, शायद दिल का बोझ एक मुलाकात मांगता हो। वो उसके सीने से दूर हुई, फिर हाथों के प्याले में वो हसीन मोहना चेहरा भरकर एक प्यार भरा मशवरा थमाया। अमाइल ने फिर से उसका माथा चूमा। वो कितना प्यारा बोलती थी। अमाइल को उसका ये नया लाड वाला लहजा बेहद पसंद आ रहा था। कभी कभी वो अमाइल के वजूद की यूं सारी हसरतें मिटा देती थी। ये बोझ उनके दिल पर क्यों नहीं बना आज तक? कि उनको इलाज में मुझसे मुलाकात की जरूरत पड़ती मानिया? अपनी कोख से पैदा किए वजूद को एक औरत भूल नहीं सकती। मुझे बस ये दुख आता है, वैसे टूटा बिखरा मानिया की जान ले रहा था। इस लड़की का बस नहीं चलता था अमाइल का ये दर्द दूर कर दे, क्योंकि मानिया के पास तो खुद भी ऐसी माना थी कि वो अमाइल से उसे बांट लेती। तुमने तो कहा था तुम उनके बारे में नहीं सोचते। वो लाड लिए आंखें भिगो कर बोली, तो वो नजरें चुराता मुस्कुराया। ये उस शख्स का जवाब था। समझ गई, इधर आओ। वो उसका हाथ पकड़ती, उसे उसकी ऑफिस चेयर पर बिठाए, खुद उसके सामने ही टेबल से लगती, फिर से अमाइल के चेहरे को हाथों से सहलाने लगी। मुझे उनका एड्रेस दो, मैं गुमनाम बन कर जाती हूँ, देख कर आऊंगी उनको कि वो ठीक है या नहीं। शायद ऐसे ही तुम्हारी थोड़ी तसल्ली हो जाए। कम से कम तुम्हें जो लग रहा है कि वो तकलीफ में है, ये तो लगना बंद हो। वो हैरत से मानिया का चेहरा तकने लगा। क्या ये लड़की उसकी किसी नेकी का सिला थी? सिले क्या इतने खूबसूरत होते हैं? वो दंग था। बोलो, मुझसे हिचकिचाहट की जरूरत नहीं, मैं तुम्हारा लिबास हूँ लड़के। वो मुझसे इकरार ना कर रहा था, पर उसकी स्याह आंखों की हाँ बड़ी दर्दनाक थी। तभी वो शो होकर बोली, ठीक है जाओ। वो नजरें झुका गया तो मानिया वहीं खड़े खड़े झुकती से लिपट गई। अमाइल मुस्कुरा ना सकता था, पर मानिया ने इसे मुमकिन कर दिया। मैं तुम्हें एड्रेस दूंगा उनका, लेकिन अकेली मत जाना, ड्राइवर के साथ। बस देख कर आ जाना, भूल कर भी मत बताना तुम कौन हो। कह देना गलत एड्रेस पर आ गई हूँ। वो आंखें चुराए ही सब ताकीदे कर रहा था। तभी मानिया पीछे हटती, उसकी गोद में बैठे ही जब बाजू उसकी गर्दन में हायल कर गई, तब वो उसे देखने पर मजबूर हुआ। तुम्हारे ऑफिस में कैमरा तो नहीं है? मानिया की आंखें टूट कर आई मोहब्बत से भरी थी, तो लहजा ये सवाल करते बेबाक हुआ। नहीं, बाहर है, अंदर नहीं। मुझे मेरी प्राइवेसी बहुत अजीज है। उसके इरादों के रूबरू राजी और रजा हुआ तो मानिया ने दीवाना वार उसके होंठों को छुआ था। एक दर्द भरा तासुर था इस लड़की की महमली शिद्दत में और चेहरे पर, जबकि अमाइल तो हैरान हुआ, क्या ये वही छुई मुई है? बस मानिया, वो इसे पकड़कर दूर करता। इस लड़की पर रहम खा रहा था, जिसे लाड प्यार साथ आकर अपने लिए कुछ ही पल में खतरा बना देते। वो दूर होती नहीं महमूर निगाहों से अमाइल को हामता देखती दबा दबा मुस्कुराई, फिर उसके गले से जा लिपटी।
مجھے دور کرنے کے لیے تھینک یو، ورنہ میں بھول جاتی یہ آفس ہے تمہارا۔ اس وقت مجھے جو تم پر پیار آ رہا تھا میں تم پر اپنا آپ بار دوں۔ تم نے مجھ سے اپنی تکلیف جو شیئر کی نا، اف پہلی بار لگا میں بھی کچھ کر سکتی ہوں اپنی اس جان کے لیے۔ میں تمہارے لیے مر بھی سکتی ہوں، پر میں نے جینا چنا ہے، تو مرنے کا پلان کینسل۔ لیکن میں تمہارے کسی درد پر راضی نہیں۔ تم میری راحت ہو امائل، میں تمہیں کسی حسرت میں تڑپتا نہیں رہنے دے سکتی۔ میں جاؤں گی کل ہی، بس تم اپنے درد اپنے تک مت رکھنا، مجھے کہہ دینا جیسے آج کہا۔ وہ بھرپور شدت سے اسے گلے لگائے، اس سے بہت کچھ ایسا کہہ گئی جو امائل کو مغرور کر گیا۔ وہ بہت زیادہ پیار کرتی ہے، یہ دکھائی دیتا تھا، اور وہ پیار لمحہ بلمحہ بڑھ رہا تھا، یہ امائل کو محسوس بھی ہو رہا تھا۔ میں اتنا لکی کیسے ہو گیا؟ وہ اسی حیرت سے بڑبڑایا تو وہ سامنے ہوئی۔ مجھے پانے کے بعد ہوئے ہو، سمجھے؟ وہ روب جماتی بولی تو اس بار امائل نے بے خودی سے اس کی گال چومی، پھر نرم سلم سانسوں کے حوالے کرے اعتراف کیا، جس پر مانیہ کے رخساروں میں پھول اتر آئے۔ سمجھ گیا، چلیں دن بھر ذرا گھومنے کے بعد رات کو اسپیشل کرتے ہیں آج۔ ڈنر تو بھائی نے ارینج کر دیا ہمارا، نائٹ ہم خود کر لیں گے۔ کوشش کروں گا حد نہ توڑوں، پر گارنٹی نہیں، ٹھیک ہے نا؟ اس کی سنگت کے گہرے اثرات سے دبا بولا تو مانیہ شرمیلا سا مسکرائی۔ یہی سوچ رہی تھی کہ جو حد میں رہ کر جان لے لیتا ہے بے حد ہو گیا تو کیا کیا قیامت نہ ڈھا دے گا۔ وہ والا سین کریں آج؟ مانیہ نے لاج سا کھاتے اس کے کان کے پاس سے گوشی کی تو مائل گھبرایا سا ہنسا۔ میری ڈارلنگ، وہ کیا تو ساری حدیں لمحے میں پار ہو جائیں گی، اور ویسے بھی اس کے بعد جو میرے اندر آگ لگے گی اس کو بجھانے سے پہلے تمہیں شرم آ گئی تو میں تو گیا نا، میرا کیا ہوگا؟ وہ جانتا جو تھا اس لڑکی کی رگ رگ کو، جبکہ مانیہ نے مسکرا کر مائل کو دیکھتے اس کی گال چباتے شرمیلی ادائیں دکھائیں اور اس کی گود سے نکلی، ہم اس سین کا فرسٹ پارٹ کر لیں گے جو سیو تھا، اگلا پراپر شادی کے بعد۔ ہر چیز کا حل ہوتا ہے امائل ہرت، بس خوش مندی چاہیے۔ وہ ہر صورت امائل کی قربت چاہتی ہے، بس وہ نتیجہ حز کرتا۔ اس کا پھیلایا ہاتھ تھامے خود بھی اٹھ کھڑا ہوا، جبکہ مانیہ کی خوش مندی کے صدقے جانے کو دل چاہا۔ میری خوش مندی تمہیں دیکھتے ہی خطرے سے دو چار ہو جاتی ہے، باقی میں بہت شریف ہوں۔ اگر تم اس سین کو کریٹ کرنے کے لیے اتنی ہی بے چین ہو تو میں دل و جان سے راضی۔ بس سوچ لو، وہ سننے میں اتنا وہ تھا تو کرنے میں وہ اس کے بال سنوارتے محبت سے بولتے بولتے پٹری سے اترا تو مانیہ اس کے لہجے کی آنچ پر لجا سی گئی، پلکیں تھر تھرائیں۔ تم اس سین سے دگنے وہ ہو، میں تمہاری رگ رگ پہچان چکی ہوں اس 1.5 ماہ میں۔ امائل ہرت قریشی، شرافت بہت ہے تم میں، پر شر اور آفت کی صورت۔ اور سچ میں امائل کو اتنا جانتی ہے، یہ سوچ کر وہ آدمی بہکے انداز میں مسکرایا۔ اف، بیوی کے سامنے بے نقاب ہو گیا ہوں، غضبناک۔ وہ ڈرامائی آہ بڑھتا حسین ہی تو لگا کہ کتنے لمحے وہ یکٹک اسے ہی دیکھتی رہی، پھر نظر لگنے کے خدشے سے اس نے نظر جھکا کر امائل کے سینے سے چہرہ لگا لیا۔ میں خوش ہوں کہ میرے پاس تم جیسا ہسبینڈ ہے، بالکل میری عین پسند چاہ طلب کے مطابق اللہ نے بنایا ہے تمہیں۔ دنیا سے کیسے چھپاؤں گی تمہیں، سمجھ سے باہر ہے۔ وہ ہلکان تھی اور امائل کے ہونٹوں پر مسکراہٹ رنگ گئی۔ بس پیار اور اظہار کرتی رہنا، میں تم میں چھپتا رہوں گا۔ اف، یہ سادہ سا تقاضا کہ وہ سر اٹھا کر وہ خوبصورت شخص اور اس کی ادائیں نہارنے لگی۔ اتنے تم تن کے کہ مجھ میں چھپ جاؤ؟ اس کی بات پر مانیہ کو روبرو کرتا مسکرایا۔ تم کافی ہو مجھے باخدا۔ اس کی بیوٹی بون پر لب رکھتا واپس چہرے کو دیکھتے یقین دلاتے بولا، جس پر وہ بلش کرتی سر ہلا گئی، جس کے بعد وہ ساتھ ہی آفس سے باہر نکلے تھے۔ وہیں تیسری طرف وہ چہرے پر ماسک لگائے آرمین پاشا کے بنگلے کو اچٹتی نظروں میں لیے روڈ پر کنارے کی طرف کھڑا تھا۔ اس کی آنکھیں خفیف سے زرد تھیں۔ وہ کتنی دیر وہیں کھڑا رہا، اس کے اندر طوفانوں کا جہاں تھا۔ مجھے لگا تھا آپ کو ہماری قدر ہوگی ماما، پر آپ نے تو اپنی منزل اور راستہ ہی بدل لیا۔ جب آپ نے ہمارے ساتھ یہی کرنا تھا تو ہم تینوں کو پیدا کر کے ہماری ماں کیوں بنی؟ ہم ایسی خود غرض ماں پر کیسے صبر کریں؟ سالم کا لہجہ تک بیگ رہا تھا۔ وہ بھلے سب سے زیادہ مضبوط ہو، لیکن اس کمی کا کیا کرتا جو اس کے اندر بسی تھی۔ دیشا شاور لے چکی تھی۔ آرمین نے اس کے وجود پر اپنی درندگی اتار کر جو چھاپ چھوڑی تھی وہ اسے روح تک درد سے بھر گئی، اور اسی باتھ روب پہنے ہوئے گیلے بالوں اور دردناک انداز میں وہ چلتی ہوئی جب ونڈوز کے قریب آئی اور پردہ ہٹایا تو بے اختیار اس کی نظر سڑک کنارے کھڑے سارم پر گئی۔
भले इसने मास्क पहना हो, पर दिशा उसको पहचान गई और इससे पहले ग्लास डोर खोलकर बाहर निकलती वो वहां से जा चुका था। पहली बार दिशा का दिल कांपा था इस बात को सोचकर कि इसने वो पाया है जो उसका नहीं, और बाखुदा वो सब खो दिया है जो फकत उसका था। आज मकाफात अमल के पहले ही पड़ाव पर इसे बड़ी सख्त चाबक रसीद हुई थी, और एक भटकी हुई माँ को उसके फर्माबरदार बच्चों की कदर समझाई गई। तिशा की आंख से एक आंसू टूट गिरा था। उसकी रायगानी का दुख नाकाबिले बर्दाश्त हुआ करता है, जबकि उन्होंने ड्राइविंग बहुत अच्छे से की थी, पर हनूज उसका हाथ और बाजू दर्द में थे। पर इसने परवाह न की। वो लोग स्केटिंग करने पहुंचे और यही वो पुरस्कार स्टे था जिसके बारे नू ने उसे बताया। गाड़ी पार्किंग में रुकी तो नामा ने हैरत से गर्दन घुमाकर बाहर देखा। नू, हम यहाँ क्या स्केटिंग करेंगे? वो होशी से नू को देखती मुस्काई। हाँ, काफी हफ्तों से यहाँ का वीआईपी पास रिजर्व है, कल एक्सपायर हो जाता, सोचा लगे हाथों ये एक्सपीरियंस भी ले ले। अब तो मैं तुम्हें कहीं भी छू सकता हूँ, और किस वाला पार्ट भी स्किप करने की जरूरत नहीं। वो उसकी तरफ देखे सीट बेल्ट खोलने लगा, पर नू से शोहियां तो मारी गईं, पर सीट बेल्ट ना खुल रहा था। सीधे हाथ से जब जिस पर नामा घबराकर उसके करीब हुई, और सीट बेल्ट खोलते नू का हाथ जब अपने हाथ में दबाया वो ठंडा पड़ रहा था। नू, हाथ ठीक है ना? वो परेशान हुई। स्केटिंग हो जाए बस, और क्या चाहिए? वो अब भी मस्ती मूड में था। सजा दूंगी अगर इसे कुछ हुआ, वो हाँ सख्त वाली। वो ऐसे डरा रही थी जैसे गर्दन तन से अलग कर डालेगी, जबकि सजा के हवाले के बावजूद वो मुस्कुराकर बहकी नजरों से नामा को ताड़ रहा था। ऐसे गैर संजीदा आदमी को अब वो क्या कहती? मुझे तुम्हारी दी सजा का इंतजार तुम्हारी किस से ज्यादा है, बात बुरी लगे तो लगती रहे। वो डिठाई से कंधे उचका क्या तो नामा की पलकें जरा मुस्कुराने के लम्ब से बरी हुई चुकी। मेरी सजा प्यारी नहीं होगी इस बार, खुशफहमी से बाहर निकले। वो डराने की कोशिश करने लगी, पर असर अब के भी नशीला सा हुआ। देखेंगे, खैर आ जाओ। वो महसूस मुस्कुराता अपना हाथ छुड़वाए बाहर निकला, और नामा की तरफ आकर खुद डोर ओपन किया जिस पर वो हसीना बाहर निकली। मौसम आज भी स्केटिंग हाल में बाहर से दुगना सर्द था, पर आज वो दो ऑलरेडी गर्म कपड़ों में थे तो मजीद खुद को भालू बनाने की जरूरत ना पड़ी। लेकिन कुछ चीजें बहरहाल दोनों को पहननी पड़ी, जिनमें नी पैड्स, एल्बो पैड, सॉक्स, आई स्टेक्स शामिल फहरिस्त थे, जो दोनों कपल्स की सेफ्टी के लिए ज़रूरी थे। गिरने की सूरत अक्सर कोहनियाँ और घुटने जख्मी हो सकते हैं, जिनकी हिफाजत अहम थी। चूंकि दोनों अपनी साबका ज़िंदगी में अच्छे स्केटर्स थे तो हेलमेट और ग्लासेस को स्किप करवा दिया, क्योंकि एक दूसरे को इनके बिना देखना ज़्यादा खूबसूरत था। वो लोग मेन एरिया में आ चुके थे। पेयर फ्री स्केटिंग कुल 4 मिनट पर मुश्तमिल होती है, मगर जो लोग इसे शौकिया परफॉर्म करने आते हैं इनके लिए दौरानिया 1.5 मिनट होता है, जबकि नामा और नूह ने भी 1.5 मिनट का ही राउंड करना था। इस बीच तमाम स्टेप्स को फॉलो करते हुए ये एक डांसिंग चीज़ परफॉर्म की जाती है। जोड़ों के लिए ये एक मुअय्यन मुद्दत के लिए जोड़े की अपनी पसंद की मौसीकी पर मुश्तमिल एक मतवाज़न प्रोग्राम पर मुश्तमिल है। इसमें खास तौर पर आम पेयर स्केटिंग की हरकतें भी होती हैं, जैसे कि जोड़ी की स्पिन, लिफ्टें, पार्टनर की मदद से छलांगें, सर्पल और दीगर लिंक करने वाली हरकतें। इसका दुरानिया दीगर मज़ामीन की तरह सीनियर और प्रोफेशनल्स के लिए 4 मिनट और नॉर्मल लोगों के लिए 1.5 मिनट है। पेयर स्केटिंग के लिए मतलूबा अनासर में लिफ्टें, ट्विस्ट लिफ्टें, थ्रू जंप्स, छलांगें, स्पिन के इम्तजाज, डेथ स्पर्ल्स, कदमों की तरतीब और कोरियोग्राफिक तरतीब शामिल है। वहाँ और भी 3-4 कपल्स थे, पर वो इतने माहिर न थे जितने नामा और नू। खुद नामा ने हमेशा अकेले स्केटिंग की थी, तभी पहली बार कपल स्केटिंग का मजा आ रहा था। फिर नू की नजरें हो या उसके दोनों हाथ की हरकत, उसका हर मूव में नामा को प्रोटेक्ट करना सभी नामा को मजीद दीवाना कर गया। इवन वो दो इतना परफेक्ट कर रहे थे कि बाकी कपल्स किनारे पर रुककर इन दो को देखते हूटिंग करने लगे, और बाढ़ के साथ चिपकी अवाम भी। म्यूजिक इतना तेज था और मूवमेंट्स के वो दो स्पीच कुछ बोल ना सके। वो तो जब 1.5 मिनट का दौरानिया 4 मिनट पर पहुंच कर रुका, तब उन्होंने पैरों पर एक प्रोफेशनल दबाव और तवाज़ुन देते स्पीड बहुत कम की। सभी इस कपल की परफॉर्मेंस से इम्प्रेस थे। किस स्टेप स्किप कर दूं? उन्होंने उसके कान में सरगोशी की। पर आपको तो स्किप नहीं करनी थी, इसीलिए तो आप आए हैं मुझे लेकर, जैसे मुझे आपके अरमानों का पता नहीं है।
اس کی کمر پر ہاتھ رکھتا اس کا وولی ٹاپ جو کراپ تھی اس کے اندر ہاتھ رکھے ہوئے تھا۔ تبھی تو ناما کو اس کا ٹھنڈا ہاتھ کرنٹ لگا رہا تھا۔ بھیانک نظر لگ جائے گی بیکاز آئی ایم دیم گڈ کسر، اور جس طرح شوق ہوئے بولا۔ ناما کا دل چاہے اس آدمی کو یہی برف میں گرا کر بھاگ جائے، پر اس کے ہاتھ کی فکر میں تھی تو نہ کر سکی۔ ہاں، پتہ نہیں کس کو گڈ کس کی جو ایسی خوش فہمی ہے، وہ کہاں امپریس ہونے والی شے تھی۔ وہ حیران اور پریشان ساتھ ہوا، اس لڑکی کو گھورا بھی۔ ہاں، ہنس گواہ ہے بیوی، ایسے مکرنا اچھی بات نہیں۔ وہ جلدی سے وہ خوبصورت بیگھا دن یاد دلا گیا تو ناما کا دل گدگدایا۔ اف، ناما کیسے بھول سکتی تھی وہ جان لیوا لمحے۔ ہنس کا منہ سامنے تھا مسٹر نو، جائیں کوئی سالڈ گواہ لائیں۔ وہ بالکل رکنے کے قریب تھے، دونوں کے پیروں کی موومنٹ ختم ہو چکی تھی۔ نو نے اس مست حسینہ کو دیکھتے کچھ کرنا چاہا، جب وہ اس کو پرے کرتی گوری۔ اف، نظر لگوانی ہے کیا؟ وہ بے اختیار بڑبڑائی تو نو کا کہا گونجا۔ وہ ایک حسین ترین ہنسی میں شمار ہو سکتا تھا۔ یہ ہے میرا سالڈ گواہ، اس کا نام ہے ناما دادغان۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتا شوق ہوا، جس پر ناما کی پلکیں حیا سے ہٹی، اور تبھی نو نے اسے جیسے ہی چھوڑا وہ سیدھی برف کے تودے میں جا گری، اور اتنی پرفیکٹ طریقے سے دوسی کہ نو پہلے تو منہ کھولے سمجھنے لگا کہ یہ لڑکی کیا اس کے سہارے کھڑی تھی، جس پر نو پھر ہنسا، اور وہ برف کے پہاڑ میں دوسی سے آنکھیں نکال کر گھور رہی تھی، جو ہنستا ہوا اس پر جھکتے ہاتھ بڑھا گیا۔ آپ نے مجھے گرایا، میری شرٹ میں گھس گئی ہے برف نو۔ وہ ہاتھ پکڑ کر اٹھنے کی کوشش کرنے لگی تو نو بھی مسکراتا ہوا اس کے پاس ہی گرتے لیٹا۔ اوپر سے آرٹیفیشل برف گرتی دونوں کے چہروں اور پلکوں کے ساتھ بالوں میں بھی اٹک رہی تھی۔ دونوں ہی ہنس پڑے۔ یہ ناما کی زندگی کا سب سے خوبصورت دن تھا۔ میں نکال دوں گا جہاں جہاں جس طرف گھسی۔ بائی دا وے، تمہیں ریئل سنو فال کی بھی اسکیٹنگ کرنی ہے میرے ساتھ؟ وہ ذرا اس پر جھکا تو ناما نے جلدی سے سر ہلایا۔ ہنی مون پلان کرتا ہوں جلد۔ وہ ٹھنڈ سے پہلے ہی لال تھی اور ہوئی۔ یہ بندہ ہر لمحہ ہنی مون منا رہا تھا، ابھی بھی دل نہ بھرا۔ جبکہ ناما نے جب ارد گرد کپلز اور لوگوں کو واپس مستی کرتے دیکھا تو وہ اٹھ بیٹھی۔ نو بھی اٹھا۔ اب چلتے ہیں نو، شرٹ گیلی ہو گئی ہے، اچھا تھا کوٹس پہن لیتے، پول تو فوراً نم ہو جاتی ہے۔ اٹھائیں مجھے۔ نو اٹھا اور اس محترمہ کو بھی اٹھایا، جس پر وہ لوگ وہیں سے باہر نکلے اور اپنے اپنے اسکیٹنگ شوز اتار کر اپنے جوتے پہنے اور وہاں سے اپنی اصل حالتوں میں باہر آئے۔ آپ نے میری فیوریٹ گیم تو پوچھ لی تھی، آپ کو کیا پسند ہے کرنا؟ وہ لوگ اب ساتھ پارکنگ کی طرف بڑھ رہے تھے۔ پیراگلائیڈنگ، کبھی اس کا ایکسپیرینس بھی کریں گے۔ وہ شدید حیران تھی اور ایکسائٹڈ بھی کہ اس نے کبھی ہوا میں اڑ کر نہیں دیکھا تھا۔ وہ ساتھ چلتے چلتے رکا اور ریسٹ ایریا کی طرف اچانک بڑھا تو ناما پھر سے حیرت زدہ ہوئی۔ ناما کی وولی کراپ ٹاپ جو جرسی جیسی تھی نم دیکھتے انہوں نے ایک سائڈ کے ریسٹ ایریا میں جہاں کوئی نہ تھا ناما کو لاتے اپنا بلیزر جو باہر نکلتے بازو پر رکھا تھا ناما کی گرد دوڑایا اور اس کے سامنے رکتے بہت احتیاط سے اس کی نم ٹاپ آگے سے زپ اوپن کرتے کھول کر ناما کی بازو سے اتاری تو ناما نے گھبرا کر جلدی سے نو کے بلیزر میں اپنے بازو ڈالتے آگے سے بلیزر کو جکڑ لیا۔ وہ اتنی فکر پر لوٹ ہی تو گئی۔ پارکنگ میں پہنچتے ہی وہ گاڑی کی طرف بڑھے۔ ناما کی ٹاپ نو نے بیک سیٹ رکھتے ناما کے لیے پھر پیسنجر سیٹ کا ڈور کھولا تو وہ جلدی سے بیٹھی۔ نو بھی دوسری طرف سے آ کر بیٹھا ہی کہ ناما اس کی طرف ہوئی اور اپنے ہونٹوں کو نو کی گال سے کچھ لمحے جوڑے رہی، پھر جب دور ہوئی تو نو نے ہونے نہ دیا۔ یہ کیوں؟ وہ ایسی عنایت بلا وجہ تھوڑی پاتا تھا، پوچھ کر ناما کو مزید دھڑکا سا دیا۔ جیسے آپ نے میری گیلی ٹاپ اتاری ابھی مجھے اپنے کوٹ میں چھپایا، یہ بہت رومانٹک تھا۔ وہ نظریں زیر کیے ہی شرمگی سا بولی تو نو نے اس کا ماتھا بے حد رغبت سے چوما۔ بے فکر رہو، گھر پہنچ کر یہ بلیزر اتاروں گا بھی میں اور اس سے زیادہ رومانٹک ہوگا۔ ناما نے دفتن گھور کر اس جن کو دیکھا جسے کس کیے وہ پچھتا رہی تھی تب سے جان کو چمٹا تھا۔ گندے بچے، وہ منہ پھلا کر روٹھے دوسری طرف رو کر گئی۔ بہت زیادہ، میرے سامنے وہ ڈریس پہنو گی تم؟ وہ ڈرائیونگ شروع کرتے جو مزید گندے بچے پر مہر لگائے بے باکی سے بولا۔ ناما کی کان سے حقیقت میں دعا نکلا پر کچھ جواب میں سوچ بھی نہ سکی۔ دل پر ہاتھ رکھے بس دھڑکن سنبھالنے لگی جو بے قابو ہو چکی تھی۔ جی جناب، میں جانتی ہوں آج بہت ہی شارٹ ایپیسوڈ ہے، لیکن میں کیا کروں، گھر میں بہت کام ہے اور آج تو لائٹ بھی نہیں تھی۔ میں آج گیپ بھی لے سکتی تھی لیکن میں نے کہا نہیں، گیپ بالکل نہیں لینا، اور جتنی میں لکھ پایا کروں گی نا
مطلب بزی اگر ہوں لکھ پایا کروں گی، میں ضرور دے دیا کروں گی آپ کو. صرف ایک سنڈے کا ہی گیپ ملا کرے گا، تو مجھے پتہ ہے آپ انتظار نہیں کر پاتے. یہ تھوڑی ہے لیکن بہت ہی حسین ایپیسوڈ ہے، یقیناً آپ لوگ بہت انجوائے کرنے والے ہیں. تو ملتے ہیں پھر اگلی ایپیسوڈ میں جو بہت ہی زیادہ اسپیشل ہوگی. اسی طرح کی دونوں کپلس کو اسپیشل ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. اور امائل کی ممی کے بارے میں بھی کل ایک سین بتاؤں گی کہ کیا ہو رہا ہے ان ماؤں کے ساتھ. کیا مقافاتی عمل شروع ہو چکا ہے؟ کیا بچے جو ہیں وہ اب ماؤں کی تڑپنے کی باری ہے؟ بچوں نے تو تڑپ لیا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے. اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت بزی تھی میں، سر کھجانے کی فرصت نہیں تھی، لیکن میں نے آپ لوگوں کے لیے یہ ایپیسوڈ لکھی ہے، تو اچھا سا تبصرہ دیتے جائیے گا. بائے بائے.